सेट कर, आप सेट करो, ये लाइव जाए। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका हम ऑस्ट्रेलिया हरियाणा में लाइव आज खिदमत से हाजिर है और आज आपकी मुलाकात करवाएंगे, जो बातचीत करवाएंगे वो हमें माँ बोली के और राजपूती कल्चर के सच्चे सेवक। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी जो है खिदमत करी, माँ बोली से बढ़ावा देना उसमें और राजपूती कल्चर जो है उसमें कायम रखना है। मेरी मुराद है जनाब मोहम्मद इकबाल, ये हमारे सादा गायक हैं। छंद में पाकिस्तान में शरीर में और मशहूर हैं पानीपत से, जिला का नाम है पानीपत से और बहुत काम करे हैं कल्चर के ऊपर, अपने बोली के ऊपर, अपने साथी के ऊपर, अपने बुजुर्गों के ऊपर। तो बड़ी मशहूर मारूफ हस्ती हैं। तो आओ आज बातचीत करो, हमें सवाल पूछना इसकी कोशिश करो और सवाल के जवाब दी आपको दिया जा सके। अस्सलाम वालेकुम इकबाल भाई, कहिए। वालेकुम अस्सलाम, ये डॉक्टर साहब आप सुनो ठीक है? हाँ जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप अपने बचपन के बारे में बताओ या फिर आपने जो है पानीपत की बात बताओ कि बचपन थोड़ी राव साहब, मेरी पैदाइश तो पानीपत की है, लेकिन मैंने और आगे पाकिस्तान में संभाला। मैंने अपने वालिद, अपने भाई से ये आम शिक्षा राजपूत के मुगलिया दौर के मेरे वालिद साहब हिंदुस्तान में भी लाया गया, मेरा भाई लाया गया था। तो यहाँ मेरे वालिद साहब ने मुझे अपने साथ लगाया। तो मैंने उनकी अपने वालिद की, अपने भाई की, बड़े भाई की सेवा करी और मैंने राजपूत सीखे, दौर के उनसे सीखे। और भी एक मेरे से छोटा भाई था, उसका नाम था मोहम्मद सलीम, मेरी जोड़ी में थे। वो तकरीबन 8 साल हो गए निकाल कर गए। वरना कलर तनाव मेरी जोड़ी में आज तक कोई आया नहीं, ना ही कोई मेरे मतलब का आदमी मुझे मिला। मैं इस वक्त जो मैं गा रहा हूँ राजपूत संतान में तब्दील लगा और अल्लाह का शुक्र है। राजपूत कौन, जिला रोहतक, जिला हिसार, जिला करनाल, जितनी राजपूत है वो सारी पाकिस्तान के अंदर है। कराची से लगा के खैबर तक ये राजपूत कौम पड़ी है और बड़ी हौसला अफजाई करते हैं, बड़े शौक से ये अपने साथी राजपूत सुनते हैं और अब भी बहुत शौक है। और जो से नई रोशनी के राजपूत में रहते हैं वो भी शौक रखते हैं, है जी। तो इंशाल्लाह ताला मैं इस कौम की इतना जिंदगी है, मैं ये बेहतर इबादत हूँ। अच्छा, ये तो ठीक हो गया। अब आपका थोड़ा सा बताना, लोग बहुत कुछ जानना चाह रहे हैं आपके वालिद साहब और उसमें जो आपके बड़े जो गुरु थे इंडिया में, इससे आप कह लीजिए 50 साल पहले की बात है और उससे 50 साल तो आपने भी होंगे काम करता है। तो आपकी जो गुरु लड़ी है उसमें कौन कौन से मशहूर साझा गायक थे? हरियाणा में ये
ہندوستان میں میرے والد ان کا نام تھا فاروق اور میرے بھائی کا نام تھا سجاد ہے. وہ ہندوستان میں رہ رہے تھے, پاکستان میں آ کے وہ فوت ہو گئے. اور ادھر اپنے دیگر روہتک کے اندر ایک بڑے مشہور گائک ہوئے ہیں جی, جو کہ بزرگ پرانے راجپوت پرانے بندے انہوں نے جانے تھے, آج کل کے نئے بندے نہیں جانتے. وہ انڈیا میں فوت ہو گئے. ان کا نام تھا ادھمی چو. اور ضلع کرنال کے اندر ہمارے بڑے نامور, بڑے مشہور اور بڑے ہندوستان میں ایسے مشہور ہوئے کہ انہوں نے راجپوتوں نے ان کے بغیر رشتے نہیں کیے. وہ کون سے؟ کریم الدین, سیم الدین, منگتا, اسد والے ضلع کرنال, سند گام تھا, وہاں دونوں رہنے والے تھے. اور وہ اس وقت بیٹھے ہوئے جیسے مظفر گڑھ ضلع میں. اب وہ بھی وفات پا گئے, ان کو کوئی نہیں ہے. وہ پاکستان میں آ کے تھوڑے سے دن چلے, وہ بھی ختم ہو گئے. آگرہ اب ہمارے جوڑی تھی سلیم اقبال پانی پتی جمی والے. اب میرا بھی جوڑی دار چل بسا, میں اس کا اکیلا ہوں اور میں بھی کام کر رہا ہوں. اور جو کہ ہندوستان میں بڑے بڑے گانے والے تھے ہریانہ زبان, وہ سب تھے. اب انڈیا میں بھی اس کلچر کا, میں انڈیا کے بھی گانے سنتا ہوں, انڈیا کے بھی راگنی سنتا ہوں, لیکن نہیں جو ہمارے پاکستان میں راگنی ہے, یہ اس قسم کی راگنی ہمارے پاکستان میں پسند نہیں کرتے. جو کہ انڈیا میں راگنی چلتی ہے, ہمارے یہاں راگنی چلتی ہے کون کی راگنی, سمجھدار راگنی ہے جی. ایک ہمارے راجپوت ہوئے ہیں جی, ان کا نام تھا بابا محمد شکور. وہ رہ گئے تھے کلاوڑی میں اور ضلع بابا نگر ضلع میں, اور ان کا پچھلا کام تھا چوتھی پاس. اور انہوں نے ایک راگنی بنائی, تو اس نے کیسے بول کے بول لکھے. جی جی دوستو, آپ اپن کی بہت سلامہ کی سکرین کے اوپر ایک بھائی بھیجنا گیا میں نے کہا وہ کہہ رہے تھاری تصویر صحیح نہیں آ رہی, تو آپ کو تھوڑا سا روشنی میں جانا پڑے گا, کیمرہ ادھر لے جائیں, آپ میں ادھر آنا پڑے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی کریں بالکل. انڈیا میں چل رہا ہے ایک چمکی چلیے تو پوچھنا کیا وہ کہہ رہے ہیں بھی اپنی تصویر صحیح نہیں آ رہی. میں کام سائڈ چینج کرتا ہوں. جی دوستو, یہ بالکل واضح کلیئر پکچر آئے گی, بالکل لائٹ آ رہی ہے جی. تو ہاں جی, اب آپ کو بڑے بات بتانے جا رہے تھے. ہاں جی, وہ اپنے بابا شکور جو تھے نا جی, انہوں نے راگنی بنائی ہے. اگر بھلی کوک میں برا جام جب کڑ کے مٹاونا باڑا, لکھا کرم کا کونا ٹردا دیش باندھ لو پاڑا. کون مٹاوے کس کی طاقت, دو رب کا فرمان ہویا. آدر کے گھر خلیل اللہ, نو کے گھر کنیان ہویا. باہر کی قوم میں فرش کر دیا, جس کا آپ خدا نگہبان ہویا. ایک ڈبو کا مار دیا پیغمبر کا شیطان ہویا. میں نردو پہ عدم دار میں جو بڑھ گیا میں کا سارا, بلی کوک میں برا جام دیا تو مٹاونا باڑا. دوسری کلی اچھی ہے. ایک ابو جہل تھے نبی کے چاچا, جو سردار ہوا کرتا, عرب ملک میں ڈھونڈ گفتگو حکم چلایا کرتا. علم دار تھا جان بوجھ کے یہ کفر کمایا کرتا. اس جادوگر کی ایک نہ مان دلایا کرتا. وہ کلمے کا منکر ہو گیا گیا لاکھ کفر کا تاڑا. بلی کو میں برا جام دیا کوڑ کے مٹاونا باڑا. اب جناب علی, یہ تو ابھی نا مسلمانی بات آواز ہے. اگر سائن کا کیوں سے جام گیا ہرنا کچھ کا پیراب ہویا, تب تک ہم ٹھنڈا پڑ گیا بغت خدا کے یاد ہویا. ان ہمارے ساتھ مان گئے ایسا جانی جلدار ہویا. پیتا گدی کا تار دیا پھر آپ کے یادار ہویا. تم سے زیر کریا کس نے جس کا مکڑا ہو گیا کاڑا. بلی کو میں برا جام گیا کوئی مٹاونا باڑا.
कुल के मिटावण बाड़ा लिखा कर्म का कोना मिलकर देश बांध लो फाड़ा बलि कोट में बुरा जाम जा कुल के मिटावण बाड़ा इन धर्म डूब जा पाप फिरे थे एक सोनी नवी दे शब्द का नाका भूल गया देख परो में ना कसर रही पहाड़ों की भीड़ पच्चीस का पानी सोम की संगत सदा रही समझदार न प्यारी लगे जो शकूर चौधरी बात है ना बात कही है बलि कोट में बुरा जाम जा कुल के मिटावण बाड़ा लिखा कर्म का कोना मिलकर देश बांध लो फाड़ा वाह वाह वाह, इकबाल भाई का कहना है। दिनेश जी आ रहे हैं इंडिया से हार्सगेल। दिनेश भाई वेलकम, खुश आमदीद। आप इस वक्त हमारे के लिए इंडिया से जुड़े और आपकी मोहब्बत है, जिस वक्त भी लाइव होगा आप फौरन आते हो। ये भी दिनेश भाई जो है बुरहानी में रहते हैं। अच्छा भिवानी में हाँ बुरहानी में रहो है, बड़ा अच्छा है, तो माशाल्लाह कारोबार है, ठेकेदार है और पूरा जिला सारा बिजली की तार और फैक्ट्री है, सारा वहाँ पर सप्लाई माशाल्लाह ठीक ठाक। 200 के करीब इनके पास सप्लाई भी है और हमारे साथ तो रब्ता तो मैं रहा है। दिनेश भाई बहुत शुक्रिया। महावीर सिंह दुखी जी भी तशरीफ फरमा है। महावीर सिंह भाई के ज्ञान आपका कैसे हो, ठीक ठाक हो भाई? आदाब, आप तो बहुत अच्छे माशाल्लाह शायर भी हो, उर्दू के भी, माओली के भी। आपने भी वेलकम, खुश आमदीद, बहुत घनी घनी आपने आप आए, टाइम निकाल के, बड़ी मेहरबानी। अच्छा क्या हाल है भाई? सलाम अलैकुम। राव शौकत चौहान भाई भी आ गए, उसने मेरा तो कहना तो मेरा था भाई राव साहब क्या बुलाए होंगे। ठीक है जी, राव शौकत चौहान भाई भी हमारे साथ इस वक्त तशरीफ फरमा है, वो भी जनाब इंडिकेशन दे रहे हैं, देख रहे हैं प्रोग्राम में, जबरदस्त। मुन्ना भाई हैं, मुन्ना भाई थैंक यू मुन्ना भाई हैं। इस वक्त भाई फिर आप आने के बाद पसंद कर रहे थे तो भाई फिर मुन्ना भाई भी और आ रहे हैं, 3-4 दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू, डॉक्टर साहब मेहरबानी। डॉक्टर साहब कह रहे हैं बात नहीं करना चाह रहे, आप प्रोग्राम जारी रखो, हम सामने आ रहे हैं। बहुत अच्छे हैं हमारे, बहुत अच्छे बड़े मशहूर हैं डॉक्टर किताब सिंह जी, जो PhD डॉक्टर हैं, बड़ी हरियाणवी के ऊपर इनकी कल्चर पर काफी बड़ी रिसर्च है। और अनूप जाकर जी हैं हमारे साथ जुड़े, पाकिस्तान में बहुत प्यार करेगा अनूप जी, आपसे बहुत मोहब्बत करी जा रहा है, बहुत लोग आपके साथ आए हुए हैं। अनूप जी बड़ा नाम है हरियाणवी का, लाडो बसंती हुई इन्होंने बनाई उससे पहले और बड़ी हिट हुई लाडो बसंती और नैन कटोरे, और क्या बात है। मैं 6 लगे लंजा की बात करते मेरा नारा ये आपके गाने बड़े मशहूर हैं जी की, तो बड़ी फिल्म फिर आप काफी मूवीज मंदिरों में अनूप जी हमारे साथ जुड़े हुए, दिल्ली से हमारे साथ प्रोड्यूसर हैं, वो हमारे साथ देखने प्रोग्राम जुड़े जी। अस्सलाम वालेकुम, आप आगे कुछ बताओ अपने बारे में। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते जनाब, बहुत बहुत आपका शुक्रिया। आप हमें सुन रहे हो, हमें देख रहे हो, हमें बड़ी खुशी है और बड़ी खुशी है। और आप भी जो मेरे से कुछ पूछना चाहो तो पूछ सकते हो, बता सकता हूँ। है जी, मेरा काम है राजपूती साका राजनीति, ये कल्चर मेरे पास है, तो इंशाल्लाह ताला आप जी लोग मैसेज आ रहे हैं दोस्तों को, कह रहे हैं हम कंटिन्यू रखो, कोई ना कुछ शायरी कुछ साका अपना सुनाते हो, वो कह रहे हमने क्यों नहीं दे रहा था कि हम के फरमाइश करो, क्या भी फरमाइश करो, कह रहे हमने फरमाइश कर नहीं दिया, अभी आपने के आवा है के नहीं आता, आपने जो कुछ भी आवा है आप सुना दे रहे हो, हमने हम सुनने लग रहे हैं, आपने बैठे ठीक है, अरे अपनी मर्जी से सुनाओ। लो जी, मैं अपनी शायरी सुनाता हूँ, मैं अपनी शायरी सुनाता हूँ रागनी। रमन मार गई रूप दिखा के गोरी, अदर निरानी रचरी मटी कैसे कोरी कोरी, ओ मार गई। फिर घूंघट का पल्ला रचाया, हो गया बेताब में, भरी दुनाली हमारी नैन की, जान रही न गात में। अरे भरी दुनाई मारी नैन की,
जान रही न गा तो मैं फिर छपक दिखा के चाल पड़ी कोंडे वर्गी छोरी अदर निराली रे तेरी मट कैसे पोरी छोरी मार गई रूप दिखा के गोरी अदर निराली रे तेरी मट कैसे पोरी पोरी फिर सुनती जाइए इसकी बड़ा अफसाना मेरा तड़प तड़प के मन लाग गया हो गया दीवाना तेरा मरते ने पानी प्या जा मरते ने पानी प्या जा आकर न चोरी चोरी अदार निराली रे तेरी मट कैसे पोरी पोरी मार गई रूप दिखा के गोरी फिर क्या फिर धोखे की नारी सारी भीड़ बड़ी होशियार हो से इसके आगे थाना अदालत गवर्नमेंट लाचार हो से फिर इसके आगे थाना अदालत गवर्नमेंट लाचार से फिर ऊपर से मिट्टी से फिर भीतर कड़गी तोरी अदर निराली रे तेरी मट कैसे पोरी पोरी मारी गई ये मेरे बड़े भाई थे बशीर जो इंतकाल कर गए तो वो कहते हैं फिर कह बशीर बीमारी ने बिगाड़ दिया डंग मेरा फिर सलीम वाल ने अच्छी रोड़ी काम सही जंग मेरा और सलीम इकबाल ने अच्छी रोड़ी काम सही जंग मेरा फिर 3 साल के बाद मन आए 3 साल के बाद मन गामन की खाई लखोरी अदर निराली रे तेरी मट कैसे पोरी पोरी ओए मारी गई रूप दिखा के गोरी अदर निराली रे तेरी मट कैसे पोरी पोरी वाह जी वाह जी वाह भाई क्या बात है ये बदिए आपकी दाद से बड़ी मेहरबानी दाद तो फिर जरूर ही जाएगी ये जी अपना ठाकर साहब हैं राव साहब ये पीछे रुआसे निगाने के हैं जिला हिसार है इस वक्त ये जिला रावलपिंडी में आबाद है और इनसे मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और बड़े ये नाम राजपूत हैं अभी उन्होंने खुश होकर मुझे 1000 रुपया दिया है इनकी मेहरबानी इनका शुक्रिया और पीछे भी इन्होंने राजपूतों के जितने भी फंक्शन होते हैं यहाँ मुल्तान उकाड़ा लाहौर इस्लामाबाद है जी बड़ी इज्जत दी है और बड़े इनाम के नाम से नवाजा बड़ी मेरी हौसला अफजाई करी है जी तो बड़ी मेहरबानी और कोई किसी कोई राजपूत कोई मेरे से कुछ पूछना चाहो तो मैं आगे पकड़ो आप माइक पकड़ो मैं कुछ करता हूँ जी थैंक यू मुस्तफा अच्छा ठीक है बयाली से छोड़ा अच्छा डॉक्टर मुस्तफा तो वो कह रहा भाई के बात है इकबाल भाई की उन्होंने भी बचपन में आपको सुना है आजकल यूसीएमएस में डॉक्टर है मुस्तफा भाई और ये बयाली गांव का है कौन से चकबेदी ये बिल्कुल आप सही जगह पहुंच गए चकबेदी में होना आप इस वक्त रावलपिंडी में रावलपिंडी में हूँ चकबेदी में पहुंच गया हूँ मेरा नानक सर भी गया हूँ हाँ जी नानक सर भी गया हूँ और मास्टर खालिद को जानते होंगे आप बरियाड़ी वाले ने जो हाजिर ड्यूटी हैं और एक मेरे बड़े अच्छे राव थे राव अजमल वो इंतजार करके उन्होंने मेरे बड़े आदमियों को बुलाया मास्टर खालिद साहब ने भी बुलाए अच्छा आप ये माशाल्लाह बात तो जान पड़ी क्योंकि नई जनरेशन है ना आजकल बड़ा यूज कर रहा है ये अपना ये जो फेसबुक वगैरह ना बहुत बड़ा देख है अब आज आपने मेरे से बड़ा
بھائی بڑا دلچسپ میں سوال کرنا ہے آج آپ نے یہ بتانا ہے بھی جو آپ کا راجپوتی جو جڑے جڑے پرفارم کرا نا وہ کون سے ایسے لوگ تھے جو آپ کی خدمت کرے کرے پھر آپ نے چاہا کرے تاکہ ان کے بالکا نہ بیرا لگے کہ کون سے لوگ تھے جو آپ سے ٹچ تھے بڑا اہم سوال ہے اور کون سے کام تھے جو آپ نے یاد ہے نا سیدھا سیدھا میں ضرور بتاؤ اور دوسرے کے نام بھی بتاؤ تاکہ ان بالکا نہ بیرا لگے بھی ہمارا کس کے جنت اللہ کرے جناب والا جو پرانے راجپوت سینا کی تقریباً آج سے 40 سال 50 سال پہلے اور اس دوران میں جو بزرگ تھے بوڑھے راجپوت مثلاً پڑیائی میں تھے نگانے میں تھے اور جناب علی میوات میں تھے میوات کے بڑے بڑے گاؤں تھے جیسے کہ مثلاً کیڑ ہے سیگام ہے باسری ہے ان گاؤں کے پرانے راجپوت کے بڑے شوقین تھے اور جناب والا نگانے میں بڑے شوقین تھے بزرگ بڈھے اور دو نگانے تھے ایک وسط نگانے ان کے بڑے بڑے بڈھے شوقین تھے اتنے شوقین تھے کہ یہاں تک بات آ پہنچی تھی اگر جنگ والے سلیم اقبال اتنا نہیں آنے کے تو ہم برات لے کر کام کے اندر وہ بزرگ راجپوت تھے ایک واقعہ ہوا ایسا جناب فیصلہ آباد دوسرے کروڑیاں کی برات چڑھی اس بغلداری موٹر کم تھی ریل سے ہماری برات گئی کہاں گئی جناب قطب پور کے اسٹیشن قطب پور کا اور نور گڑھ جہاں سے بیٹھے بھوٹانی ہیں ان بھوٹانیوں میں برات جانے کی پرانے آدمی تھے جس کی شادی تھی نا اس نے ہمارا نام دیا چٹھی دی گئی کہ بس سلیم اقبال جنگ والے ہم جناب علی اس وقت اسٹیشن کا برات اتری تو گاؤں والوں نے بیل گاڑیاں بھیج دی برات کے واسطے ہے جی اور ہمارے واسطے بھیجی تو انہوں نے 2 گھوڑے بھائی سلیم اقبال کو گھوڑوں پر بٹھا کے لے آؤ تو جناب ہم گھوڑوں پر ہی بیٹھے ہم نے کہا بھی ہم پیدل چلیں گے اور برات ہمارے سے پہلے برات پہنچی جس کے یہاں برات گئی تھی اس نے دیکھا بھائی سلیم کی بات تو آئے نہیں وہ برات جھوٹ بولنے لگے گی ان کی چھام لگے وہ جناب علی کام چھوڑ کر وہ چلا گیا کہاں گیا وہ ٹیپو سلطان جا بیٹھا جی اپنی کہانی ہو اس کے بغیر کہنے لگے کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں سلیم اقبال نے نہیں دیکھا 2 آدمی گئے جی ہم پہنچے بھائی آگے سلیم اقبال رکھوا کے آگے جی تھے وہ 2 بندے گئے اس نے بلا کے جائے کہ وہ آگے سلیم اقبال بھی آگے کرتے کا تو وہ بندے جناب جی ہو کے ختم ہمارے قدردان تھے اور بڑے حوصلہ افزائی ہوئے دنگل میں بیٹھ کے راجپوت ہماری بڑی حوصلہ افزائی کریں میرا یہ آپ کا سوال ہے ابھی وہ کون سے علاقے ہیں کہ بھارت کی تو بھول کے کنانی ہے نگانی ہے بہت ہمارے بڑے جو بوٹے کے لڑے ہیں جانے ہیں جو نئی پوند ہے نا ان تو نئے گاما کا بیرا ہے نئے شہروں کا بیرا ہے جس طرح کھانے والا کا مطلب اس طرح آپ سیدھا ملتان جو آپ سفر کر دے رہے ہیں نا میں یہ چاہوں ہوں جو ہماری نئی نسل ہے نا ان میں یہ بیرا ہو کہ ہمارے بزرگ کے لکے تک ہے اور اپنا آگے کس طرح نبھانا ہے میرا مقصد ہی اس بات مثلا کون سے کام تھے کون سے کاموں میں آپ پرفارم کرتے رہے ملتان میں آپ کھڑا کھڑا پرفارم ملتان میں جناب علی کویاڑا نئی سال سرگڑھ پشچم ملو اسلام پور اور جتنا ملتان کا جتنا ہوا ہے نا تمام راجپوت بیٹھے تمام جہاں جہاں راجپوت جی ملتان بیٹھے ساری جگہ ہم نے پروگرام کیے ساری جگہ ہم نے پروگرام کرے دنیا پور شہر میں کرے بڑیائی والے بیٹھے دنیا پور اچھا جی دنیا پور سے کے چلا گیا جی صبح چمکی مسا چمکی راجپوت بیٹھے پڑتل کے مودی کے آپ بتاؤ گے نا اب جناب جی پکے کروڑ جو پکے کروڑ میں بالا باز کے ہیں لوہاری کے بھی ہے موت کے بھی ہیں اور سرکار میری تعریف کر لے تو 3 میل کے فاصلے بعد جو پکے کروڑ کے ہو رہا ہے وہاں بیٹھا پورا کام کھربڑا کھربڑیے بیٹھے بڑے شوقین لوگ ہیں
پھر 1 مربے کے فاصلے پہ ہے جی دوسرا گاؤں ماڑی والے بیٹھے، پھر 1 ہی مربے کے فاصلے پہ چاندی ضلع روہتک گاؤں کا چاندی والے بیٹھے. ہاں جی میلسی میں ہے، اور میلسی کے پاس خانپور ہے جی. خانپور میں دھارن کے راجپوت بیٹھے ہیں، دھارن کے ہیں اور بھی کئی گاؤں کے ہیں. تو جو سے نوی تنتی ہے جو انہوں نے پرانے پچھلے گاموں کا تھے. اسی واسطے کہہ رہا ہوں کہ اس پاس سے آپ شروع کرو پاکستان میں کسی جگہ پہنچا کسی مدد پہنچانا. اب نوے بچے کے چھوٹے بھائی کے کچھ نام ہو گیا نہیں من تو نہیں دے گا ہے تو یہ انہوں کہہ رہے کہ میں تو کبیر والے کا ہوں. ہاں بالکل ملتان کا ہوں. ارے بھائی میں تم کو پچھلا گاؤں کون سا ابھی میں نے تو میرا کوئی یہ بات ہے. تو بزرگ تو رہے کوئی مقام والے ہے جی. اب پھر یہ چند بزرگوں کا نام یہ اپنا مر کر کے اب کوئی والے کے پاس نہیں میں سال میں نگانے کے ہیں بھائی میں سال میں اپنا میں سال میں کئی پورا میں سال گاؤں راج ہو گیا اور کئی گاؤں ہو گیا راج کئی گاؤں نگانے کے بھی ہیں اور بلانے کے بھی ہیں اور اپنا اور جناب لی کئی گاؤں کے جین کا نام پرانے جو آدمی تھے نا ہر گاؤں میں ہر جگہ چلے پرانے آدمی ختم ہو. اگر آپ نے کس کس کو کام کرے کیونکہ آپ محل سے ساتھ حاصل کو اگر پھر میں کی بات کام کرتا ہوں کارڈ ہے میں سارا گھما کے لاؤں دیکھو جی میں نہیں جانا پڑے گا یہ بھی ہوتے اچھا جی میں نے بامن نگر کا علاقہ آ جا یہ پورا 12,000 کا قافلہ جو ہے راجپوت کا سوانی یہ ساری بامن نگر کے علاقے میں بامن نگر کے علاقے میں جناب علی میں نے تعلیم کی شادی میں تھے جو کسی سوال کے راستے جی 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 سنتے میں سوانی والے بیٹھے بہت 6-7 مرتبہ گئے. اور جناب علی رامپور آ جا رامپور میں سوانی ہے گلابڑی میں چودھری واسطے ہیں وہاں بھی گئے ڈونگے مونگے میں راؤ مرتب کے ڈیرے میں گاہ آئے جس وقت راؤ صاحب کی ہوئے تھے مرتب صاحب ہاں جی پرانے زمانے کی بات ہے. اور جناب علی ڈونگے شہر میں گایا پروگرام کرے اور پھر جناب علی جو اپنا جو اسی کی کارڈ سندر سنگھ کی کارڈ جو اسی کی کارڈ تین میں بھی ہم کو پرام کرتا ہے. اور جناب علی مارواڑی میں پروگرام کرتا ہے نور سر میں کرتا ہے نور سر میں کرتا ہے 2-3 دفعہ کرتا ہے لیکن نور سر میں بھی جو پرانے سن دے ویسے کی سوانے والے سب بھائی تعلیم میں سے تعلیم میں وہ جناب نے ایک بار سے یوسف دیتا والی وہ ختم ہو گئی. اور جناب سب کھاتے بھی سوانے والے سنڈے گاؤں سب ختم ہو گئے. راؤ مرتب تھے بہت ہو گئے یعنی کہ جتنے بھی پرانے یہ بھاون نگر کا کوئی بھی جہاں راجپوت بیٹھے نا ساری جگہ اور جناب علی وہ اپنا مجھے ہو رہا ہے جی اس میں بیٹھے ہیں سے کام سے کتناڑ کے کتراڑی بیٹھے ہیں تو کام کا نام سندراڑی روٹا سنگھ کی پارٹی میں گئے تو اس میں مجھے تو رہی ہے اقراری وہاں پہ کورونا کے یہ اس علاقے میں جو شوقین لوگ ہیں شوقین راجپوت کے وہ سب ختم اب ہر جگہ وہاں ذکر نہیں بابا
جی پاک پتن کے بتاؤ کون پاک پتن کے لگ میں جناب نے کرتے رہے پاک پتن چک بیٹی 24-25 اور اپنا 24-25 اور اپنا گرو چک 18 ایس کی بٹھانی ہے اور جناب علی گرو چک ہے جی اور کوٹمان سنگھ اور نانک سر 24-25 چک اور چک بیٹی یہ تمام پاک پتن شریف چک لمبر شریف میں بیسیے ہیں اور پھر اپنا برواڑے کے سید بھی ہیں اور وہاں بھی ہم پروگرام کرتا ہے کئی پروگرام کرتا ہے اور سرکار میری پاک پتن کے ساتھ بھارت چک ہے اس میں پانی وہاں بھی ہم پروگرام کرتے ہیں اور ملکانس بھی گئے ہیں ملکانس بھی گئے ہیں ملکانس بھی 2 دفعہ پروگرام کرتا ہے اسی زمانے میں وہ سب پتہ میں مجاہد وارث نے ہمارا پروگرام دیکھا ہے رحمر کا آسمان نے سو ذکر کرے اتنا پروگرام تو ہمیں اقبال بھائی پتہ کہاں سے لے ہمارا ایک شاعر بیلی کو اچھا السلام علیکم ضرور زندگی یاد کرو انشاءاللہ آگے ہو جائے بڑی مہربانی اچھا پھر اوکاڈا اوکاڑے کا پروگرام جناب علی اوکاڑا کا کوئی بھی چک خالی نہیں ہے کہ جس میں ہم نہیں گئے پروگرام نہیں کر پائے ہے جی جبک کا اوکاڑے کے پاس ہے جی اور جو اوکاڑے کے ایک تو شہر میں آ گیا تربندے تک کو پکانے کے تو اس میں وہ نگڑی الزام ہے چک نمبر 1 نگڑی ہے اس میں تو بلکہ چک نمبر 1 نگڑیاں کی تو ہمارا پگڑی بندی ہوئی تھی چک نمبر 1 کی ہے اور جناب علی پھر چک نمبر 1 کے برابر میں 5 چک اس میں نگڑیاں علی عبداللہ وہاں بھی گئے اور اپنا وہ کالی کی بیڑی 19 بیڑی ان چکوں میں بھی ہم پروگرام کر پائے اور اوکاڑے کے ایریے میں آگے کے راجا یہ چوگنا 4 سے 5 ہفتے منڈی والے ہمارے تو منڈی والے ہے جی پھر آپ جاؤ گے بھی چمبر میں جناب جی یہ بیٹھے ہمارے ضلع کا ناگراج کچھ ہے کرانے کے گراموں میں بھی پروگرام ہوتا ہے اور سرکار کی آگے آگے پھر بندوں کی پرانی وہاں پروگرام کرتا ہے اور پھر علامہ اقبال کی آزادی پھول نگر وہاں پھول نگر میں پروگرام کرتا ہے اور جس وقت رانا اقبال سفیر تھے انہوں نے جو ہمارا پروگرام لاہور سیکٹریٹ میں بھی مہاراجا نے کروایا رانا صاحب وہ الحمرہ حال میں رانا اقبال جو ہے وہ اپنی زندگی پر اپنے خود پہ بہت کار کرتے ہیں بڑے کار کرتے ہیں بلکہ وہ تو راجپوتی سب کے سنتے ہیں ہم کو سنایا ہماری بڑی حوصلہ افزائی کری ہماری بڑی لیکن اوکاڑے کا کوئی علاقہ لاہور کا علاقہ کوئی خالی نہیں ہے کہ ہم نے پروگرام لے کر کاموں کی سب ہوتی ہے خالی منڈی ہاں آج بھی یہاں منڈی کموں کی میں اپنا رانا شوکت علی چوہان راجپوت ہمارے پاس جانے والے ہیں بڑا شوق رکھتے ہیں بڑا جناب علی اس کلچر سے پیار ہے جی اور انہوں نے میں اپنے رشتے داروں میں بھی میں یہ شادی میں لے گئے تھے کہاں کہ جنت میری بڑی حوصلہ افزائی کری اور بڑے جناب علی میرے سے ہے جی میری سرنگی نوکو سے میں بڑا خوش ہو گیا رانا شوکت کی طرف آیا تھا میں نے خوش رکھے اور اب بھی میری بڑی عزت کرتے ہیں بڑا میرا حوصلہ بتاتے ہیں ہے جی اور رانا شوکت تکڑا ہو جائے میں پرسوں میں آ رہا سمبڑیال گیا جی وہاں پر دلی سفید والے سفید تھے انہوں نے بھی بلایا میں سفید نے 2 دفعہ ایک اپنا بابو ذریف سے اڑانے والے پتہ نہیں جی میں آپ کے شوق ہو گئی جی بڑے اچھے تھے ہے جی انہوں نے بھی میں 2-3 دفعہ سفید بلایا ہے جی سمبڑیال
یہ شیخوپورہ کو دھورا وہ گاؤں ماما ہے راجپوت میں گئے. ہاں جی شیخوپورہ کے دھورا ہے کہ 7 چک ہے جی. وہ اس چک میں ہم نے دفعہ گئے ہیں 7 چک میں شیخوپورے کے پاس ہے. ایک اپنا چوڑ کھانے آیا منڈی چوڑ کھانے, وہاں بھی راجپوت ہیں. چوڑ کھانے قریب 1.5 میل کے بعد وہاں بھی کسی زمانے میں گئے تھے. گجرانوالہ جناب علی ہم گئے تھے جی. ایک اپنا اعظم نمبردار تھا جی, خان محمد نمبردار, جو کہ بڑے اچھے تھے, دل امباڑے کے تراجم تھے, بڑے شوقین تھے, بہت ہی شوقین تھے. انہوں نے اتنی حوصلہ افزائی کری کہ ہمارے دونوں بھائیوں کے دوستی کے 100 سال ہے جی. پورے گاؤں میں ہم تقریباً بھی, لیکن بس 2 ہی دفعہ ہم جا سکے. پھر اس نمبردار صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو کے نکال کر کے, اس کے بعد ہمارا کوئی چکر نہیں. تو قدردان لوگ ہوتے وہ سارے. ادھر یہ گجرات اور جیل میرے علاقے میں بھی ان علاقوں میں اپنا راجپوت کو کم کرتے ہیں. کوئی ہے تو بڑے سیدھا سیدھا ہے. ہاں کھاریاں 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 پھر آپ آ جہاں لاہور تک ہے جی. بس لاہور تک میاں والی. ہاں بہت راجپوت میاں والی تو سارا راجپوتوں کا علاقہ. ڈنڈا واڑا, انڈالی, ہرنولی, ہری پیپڑا اور جو 12 چک اور جناب علی کلور کوٹ, بکر آیا. بکر کے اندر بھی ہے, بکر شہر میں بھی راجپوت ہیں, کلور کوٹ میں بھی جنوانے کے راجپوت ہیں. اور یہ سارا اس علاقے میں ضلع پرانا کے راجپوت ہیں. فیصل آباد, فیصل آباد میں صرف ایک گاؤں ہے جی, چک 37 گردانا, اس میں راجپوت ہیں. جہاں کے روشن سے کھڑے سے وہ بھی بڑا شوق, اور وہ بھی شوق ہو گئے. وہ تو ان کا انگریزوں کے دور کے مربع زمین میں لیے ہوئے فیصل آباد. کھانے والا کھانے والا یہ کھانے والے کا علاقہ آ گیا سارا. مینی سال, رسیدہ, کوئیاڑا ہے جی, یہ سارے رجوایا مینی سال, یہ سارا راجپوتوں کا علاقہ ہے. ان میں کوئی جگہ خالی نہیں ہے جہاں پروگرام. پھر آپ سندھ میں گئے ہوں گے. سندھ میں جناب علی گئے. سندھ کے اندر جناب علی کوٹ کی, خیر کی, بنوا کی, اور سرکار میری حیدرآباد, بھوسری, حیدرآباد کے دورہ بھوسری گاؤں ہیں, وہاں تولی راج, عمر کوٹ, نو کوٹ, اور بھی ڈبل موری, جہاں گڑی کے راجپوت بیٹھے ہیں جی. ایک دیوان خان راجپوت تھے جی گڑی کے, وہ ان کے نام سے کوٹ مشہور ہوتا دیوان کی. وہاں موقع یہاں پہ چھٹی گڈی چلتی ہے, چھوٹی لائن کی گڈی ہے جی. میر پور خاص میں ہم نے پروگرام کیا. پھر میر پور سے خان آجو, خان کے اندر راجپوت شام کے. پھر چھوٹی لائن پر پڑی ہے سانگڑ میں گیا, اور سانگڑ سے آپ کے چل کے میں بیٹھ کے بھی لالا کا کوٹ ہے, وہاں ہم گئے. یہ تمام لالا راجپوت بیٹھے سندھ میں. آنا حیدرآباد کے بعد آنے یہاں بھی 3-4 دفعہ آنا گئے. اور جناب جی اس میں گئے ماسلی گیا ہے. ماسلی میں سی امام ماسلی کے راجپوت, ماسلی 2 دفعہ ماسلی گئے. اور کراچی, اندرونی کراچی شہر میں بھی میں کئی شادی میں راجپوت کی گیا. پنجاب سے براتاں گئی, ان کے ساتھ گئی. کراچی میں کئی پروگرام کر کے آئے. حیدرآباد کئی پروگرام کرے, بڑے پروگرام کرے. سندھ میں بہت پروگرام کرے. اور میں لاڑکانے گیا. لاڑکانے کا آپ کے چلے جاؤ جی تو تقریباً 17-18 میل لاڑکانے کے موضع 12, اس میں نگانے کے راجپوت ہیں, ایسی کے راجپوت ہیں. وہاں میں 3-4 پروگرام کر کے آیا. رستے درپورے پاس قصبہ ہے تو اس کا نام ہے لالو رینک. لالو رینک میں پروگرام کر کے آیا. اس میں بھی کچھ ماڑی کے راجپوت ہیں, کچھ پوری جگہ میری خالی نہیں ہے کہ جہاں پروگرام کرتا ہے, جہاں جہاں راجپوت آباد ہے. جی تو دوستو آپ بھائی اقبال کی بات سمجھ لگ رہے ہو, اور میری نوجوان نسل سے اپیل بھی ہے, آپ سے بنتی بھی ہے
कि आप अपने राजपूती कल्चर में अपनी जुबान में इसमें जिंदा रखने वास्ते इकबाल भाई अल्लाह ताला का बड़ा करम हमारा तो हयात है, इसको आप बुलाओ और अपनी बैठकों के अंदर अपनी जनाब शादियों के अंदर अपने जो है वैसे जो बच्चे के मंगनी के प्रोग्राम हैं उनके अंदर चिट्ठी के प्रोग्राम है उनके अंदर या वैसे भी अगर कोई ना प्रोग्राम है चलो आज खुद आप उसमें बैठ के चार भाई इकट्ठे होकर दिन वाला को 10-15 जाने चलो टुकड़ा भी इकट्ठे खा लो बाल भाई ने बुला लो। तो ये जितने भी काम है ना मैं बताए हैं मैंने तो इतनी घनी खुशी हुई है कि एक तो आपने इस वीडियो से सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जिन बच्चा ने यो नहीं बेरा ना कि हमारे रिश्तेदार कितने बैठे हैं कौन से काम कितने कितने बैठे हैं हमें ये इन्फॉर्मेशन मिलेगी। दूसरा मेरी आपसे ये विनती है कि इकबाल भाई ने आप बुलाओ और इकबाल भाई के साथ प्यार मोहब्बत और जनाब जो है चाहत करो उसी तरह जिस तरह हरे बाप दादा ने इसके लिए मोहब्बत करी है उसी तरीके से आप इसने जो है ना इज्जत दो ज्यादा से ज्यादा जो है ना प्यार दो। और पाकिस्तान में इससे बड़ा आर्टिस्ट जो है ना आपके राजपूती सांप्रदायिक का इस वक्त कोई भी नहीं है और ये बहुत बड़ा अल्लाह का इनाम है भाई बंदा हयात है और इसकी हम जो है इज्जत करो इसमें इज्जत दो और ये मौके से बार बार नहीं मिलते और मैं शायद गलत ना हूँ ये आखिरी चश्मा चिराग है जो सरहदी के साथ सांप्रदायिक वाला है। इसके बाद शायद हमें ये सांप्रदायिक और अपनी राजनीति जो कल्चर है ना वो हम फिर इंडिया से जनाब वाला जो है ना कि इसलिए उठाया और पाकिस्तान में हमको खास बात बतानी है पता नहीं मिलेगा अगर हमने इसकी कदर नहीं करी ना तो हम सब जो अपने इतिहास के साथ अपने बुजुर्गों के साथ अपने कल्चर के साथ अपने जनाब वाला जो है ना हिस्ट्री के साथ ज्यादती करोगे आप लोग अगर आप इसके साथ प्यार नहीं करते इसमें बुलाओ और इसको जनाब वाला आप अपने अपने जो है इलाके हैं उनके बारे में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन लो उनके जो राजनी है उनकी जो गीत है तो उनके गुड़ की बात है क्योंकि बहुत पाक सुच्चा जो है ना ढोल के गीत गाना और चीज है लेकिन इकबाल भाई के पास जो चीज है ना वो गुरु और ज्ञान की बात है और गुरु और ज्ञान की बात आपने स्वाय इकबाल भाई के कितने भी नहीं मेरा पूरा पाकिस्तान में से ये मेरा चैलेंज है मेरा दावा है अगर कोई आपने इसके गेल का कोई बंदा हो तो मेरे सामने ले आओ हम तो मैं जनाब वाला उसके पाँव बिछाऊंगा उसके चरण बिछाऊंगा उसके पगड़ी भी बंद होगा भाई लेकिन मैंने नजर आता कोई ऐसा बंदा इकबाल भाई के गेल का कोई मौजूद हो तो इकबाल भाई का गेल का एक तस्लीम हुआ अल्लाह प्यारा इन हैं दो तीन हैं बंदे हयात हैं मैं ये नहीं कहता कि हयात नहीं है इस वक्त भी हयात हैं मेरे पास इंफॉर्मेशन भी है बंदे हयात हैं दो तीन एक किसी जिसी रोड पर भी बंदा है और एक लोधरा के पास में बंदा है और एक बंदा मुल्तान में भी बैठा है और एक बंदा मेहराबपुर में बैठा है ये तो मैंने मेरा है लेकिन वो इकबाल भाई का जो है ना आज स्टेज पे काम करके नहीं है वो घरे बैठे हैं मैं इस वास्ते दावा कैसे कह रहा हूँ इकबाल भाई सिर्फ परफॉर्म कर रहे हैं अगर कोई ऐसा बंदा आपने इकबाल भाई जैसा परफॉर्म करता मिले तो भाई हमारे सामने ले आओ लेकिन मेरा ये दावा है कोई भी नहीं है इस वक्त वन एंड ओनली जो है मैं राजपूतना का जो फखर है हरियाणवी बोली का माँ बोली का रामड़ी बोली का नवरती बोली का खड़ी बोली का पिछवाड़ी बोली का जितने भी इसमें आप नाम दे लो ना तो सारी बोली तो ये एक के वक्त फनकार और आर्टिस्ट है इसमें प्यार करो इसमें मोहब्बत करो अगर आप लोग जनाब वाला जो है इस तक नहीं पहुंच पाते हमारा ये चैनल है इसमें आप सब्सक्राइब करो लाइक करो इसके अंदर इसमें हमने अबाउट के अंदर अपना व्हाट्सएप नंबर डाला हुआ है आप आपसे व्हाट्सएप करो कॉल करो ईमेल करो पहुंचाना हमारा काम है बुलाना सारा काम एक अर्ज करना चाहूंगा अब हमारी बोली का गाना ये आजकल के जो छोरे हैं ना अगर कुछ भी नस्ल में कह रहा हूँ तो वो नहीं कहते फिर हमारी तो समझ में नहीं आती जो बीते कह रहे लेकिन फारसी हम नहीं कह रहे अंग्रेजी में हम नहीं कह रहे कोई अपनी बोली की तो समझ रहे यार तुम सुरह की बोली समझ लो है तुम्हारी बोली समझ लो है कि सिंह की बोली समझ लो तो अपनी बोली नहीं समझते अपनी बोली का गाना नहीं समझ सकते हैं समझना चाहिए अपनी बोली से लगाओ करो अपनी बोली से प्यार करो है अपनों से लगाओ बुजुर्ग थे मर चुके रहे छोड़ परदेसी हो गए छुड़ के ठोर ठिकाने पता नहीं हीरे जिंदगी का अपने किसी धक्के खाने राजपाट घर बार छूट गया बड़ी तकलीफ उठानी अरे मैं घर बंदी के नौकर लग गया भरना पड़ गया पानी बंगी दास की मेरी बड़ी चक्कर उठते शानी एक ईमान के कारण मन रहे छोड़ गई रजानी सहने पड़ गए बोल रहा के देश बनाने ये छोड़ परदेसी बन गए छुड़ के ठोर ठिकाने लाकर जोर उठावन लग गया घड़ा हाथ से छूट गया
करके दिल में तय सरी चंद बर्ग उससे भी घूम गया। जब अंगी का अरब गुजारी भी गला मेरे से फूट गया। इतनी सुनकर बेदर्दी भंगी मान खतर उठ गया। और किसी ने के मेरा लग गया किस तरह लग गया वो जाने। पता नहीं ये जिंदगी का अपने तो साहब मेरा कहने का मतलब ये है कि लगाओ करो। कोई मैं अंग्रेजी में तो नहीं कह रहा, फारसी में अपनी बोली में बोल रहा, अपनी बोली समझो। क्यों जी राव साहब? बिल्कुल बिल्कुल भाइयों, आपने इस एक बार भाई से बड़ा संग्राम प्यार करना है। मैं लाइव आप दोस्तों के सामने इकबाल भाई से प्यार और इजहार करूं तो मेरी तरफ से भाई 5,000 रुपये आपने अभी खुश रहो जनाब वाला मेरे से ठाकुर साहब ने ये पीछे जिला साहब वसनी गाने के रहने वाले हैं और ये इनकी पैदा थे, लेकिन ये अपने बुजुर्गों की याद ताज़ा कर रहे हैं और सुन रहे हैं। और आज इनके पास मैं आया हूँ, इन्होंने मेरी हौसला अफजाई करी है जी। इन्होंने 5,000 रुपये में से बतौर इनाम दिया है। इनका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह इस राजपूत के बच्चे की अल्लाह जिंदगी दे और अल्लाह ताला इससे भी ज़्यादा इज्जत दे। और आपसे भी दरख्वास्त है कि मेरी कुछ हौसला अफजाई करो ताकि मेरे बलबल उठे में आगे हो। बात यह है कि एक कहने लगा अक भाई वो राणा इकबाल के पास हिंदू राज होता है। मुख्तसर में बात करूँगा तो पूरे राणा इकबाल साहब से भी करके उन्होंने हमारे पर फोन करा, पहुँच गए तो राणा साहब बैठे 8 लाख लोग थे जो कि राणे के गोद के थे। राणे के गोद की भाई थे, क्योंकि राणे का जो गोद है ना वो तुम्हारे गोद है, तो वो भी तुम्हारे गोद के थे है नहीं। तो माशाल्लाह वो कहने लगे अगर राणा साहब कहने लगे कि भाई बात सही सुनाओ या मेरे भाई हैं। मैंने उनको क्या सुनाया तो राणा इकबाल कहने लगे उनको जो राव जसीम के साथ को सुना दो जी। मैंने राव जसीम के साथ का शुरू कर दिया। इस वक्त मैंने ये बंद पढ़ा ना गाया हमने दोनों भाइयों ने। मिर्जा बलम बुखार बोलता तो देखी अरे तेरी कित गई कमान को कित बढ़ गई जासी मारो लड़के गुलाब सिंह ने रण पड़े उदासी बोलिया खूब पठान का रवा बेगुलासी अब्बा मेरी मामी बुझा मलेगा तीरना पार बसती ये बच्चे रजपूत थे ना मेरी दुखाएं ठकती इतने सुनकर पठान ने रण को क्या हाथी भाई बेटे दुर्गदास के गतन बादी जाती जैसे धड़कड़ पैदा धड़पड़ जैसे पत्थर नाकी अरे चिड़िया उतरी गगन पे जलती की प्यासी दिया भतीजा देख कर आने की काया कुमला। तो हिंदू राज है उनके बड़े कहने लगे हमने वीडियो कुछ हुई हमारा गाना पाकिस्तान में जिनका है। तो ये एक कौमी नजरिया लिया गया, मदद की बात नहीं की गई। ये जो कौमी और कौम का नजरिया लिया गया भाई ये कौम का जोश है लेकिन कौम तो है लेकिन वो थारे जड़ जो है ना राजपूत को भी मुसलमान तो कल हुए तुम्हारे पढ़ के तो हिंदू थे वो कलमा भरे मुसलमान हुए ईमान लिया है तो लेकिन तुम्हारा खून सारी जड़ तो उसी नस्ल से क्योंकि धर्म तो ऐसी बात है आपका इंसान का एक जीवन का एक तरीका है, मुख्तलिफ तरीके हैं दुनिया के अंदर मज़ाहिब और उसमें से आप कोई भी बात करो जिस जो भी अगर आपके दिमाग में डाल दो उस मुताबिक से आप अपनी ज़िंदगी बसर करो। लेकिन ब्लड आपका और आपका जो हिस्ट्री है वो कभी भी आपसे इनकार किया जा सकता। आप जो थे वही रहोगे, आपकी कौन तो आपका ब्लड तो वही रहेगा, बाकी आप अपने इस्लामी तरीके से ज़िंदगी गुजारो। मैं आपको थोड़ी सी अपनी हिस्ट्री बताता हूँ कि मैं कौन सी नस्ल का हूँ। मेरे बुजुर्ग बताते हैं कि हमारा रिकॉर्ड सीधा रोहतक गाँव चांदी से है और हमारा बड़ा जो था उनका नाम था गुलाब सिंह। वो राजपूत थे, उनका गोद कुमार था, वो दरवेशी लैंड में थे, वो दरवेशी लैंड थे, उसके पास जमीन भी थी जायदाद भी थी लेकिन वो फकीरी रूप लेकर अपनी बीवी को लेकर वो तमाम सब छोड़ गए और वो चल दिया। वो घूमते फिरते हैं याद अल्लाह करते वो पानी पत के अंदर आ गए।
पानी पत की कुरान पाक की पढ़ाई ऐसी थी कि अरब के अंदर मशहूर थी जी। तो वहाँ पर आकर उन्होंने दीन इस्लाम कबूल करा, दीन इस्लाम कबूल करे। फिर उनके एक लड़का पैदा होया, जिनका नाम धरा उन्होंने नहीं, उनका नाम था अब्दुल्ला। वो लकब था उनका निगाही। शायर थे हरियाणा के। 18 साल की उम्र में उन्होंने शायरी करी, और उस 18 साल की उम्र में पानीपत के मैदान में और मराठे की और अहमद शाह अब्दाली की जंग हुई है, जो कि तारीख के अंदर ये जंग है लिखी हुई। तो उन्होंने उस लड़ाई की शायरी करी हरियाणा जुबान में, है जी। तो वो भी साका मेरे याद है, जो उन लोगों ने साका लिखा है और मराठे का, वो भी मेरे याद है। अच्छा, एक सवाल बड़ा है, हमारे जो हिंदू भाई हैं, जो उन्होंने जो जाट भाई हैं, जो हिंदू किस्मत से हैं, उनके बड़े जहन के अंदर एक शराब बात जो दी गई है, उठे के लोगों ने, उठे के मौरसा ने झूठ बोला है। वे जो है कि जो राजपूत है ना, वो औरंगजेब की तलवार देख के इस्लाम ले खाए थे। मैं कह रहा भाई तलवार का धनी है राजपूत, तो राजपूत ने बताओ तो तलवार से तो तलवार से नहीं, ये वली औलिया और प्यार मोहब्बत और इनके जो है ना अल्लाह की तरफ हिदायत को आए थे। इसके बारे में आपकी क्या राय है? देखो जी, मैं तो इस बात पे यकीन नहीं रखता, तो ये करते ही मान लिया नहीं। डर तो है राजपूत, देखो राज छतरी छतरी राणा राव कमर, ये 4 अल्फाज जो है ना, राजपूत को आ गए, कमर भी को आ गए, राव भी को आ गए, राणा भी को आ गए, और ये छतरी भी को आ गए। लेकिन शायद लिखता है कि छतरी को आना कठिन है, यानी कि चलो भाई राजपूत को आना कठिन है, छतरी में गुण 4, रण तय चले ना पीठ से, बैठ सभा में देवदान, पराई औरत ने अपनी माँ बाण से बड़ी सब ले रखा, रण से तो भागेगा नहीं, और दूसरी की पराई बेटी ने अपनी माँ बहन चलेगा है, और अल्लाह याद करेगा। तो मेरे भाई ये तो एक गलत बात है कि ये डर से, और ये डर से भी कौन, डर से भी कौन है नहीं। वो क्या कह रहे हैं, हम छू जात की छतरी नहीं उम्र का टाला, एक मारेगी फिर होगी बढ़ जाएगी टाला। आज राजपूत मंदिर से भाई पाकिस्तान है ना होना, ये भी लेफ्ट क्लिक पीछे जो थे ना वो सारे राजपूत थे, जिधर से हमारे का धक्का गया नहीं नहीं, मेरे मेरे भाई, मेरे प्यारे, मेरे भाई जाट यानी जो भी है, यानी नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। कोई डर से ये मुसलमान हो गए नहीं, डर से मुसलमान नहीं हुए, मुसलमान इनके दिल के अंदर। तो अब शहनशाह अकबर की हुकूमत आई, शहनशाह अकबर ने देखा कि हिंदुस्तान में ये राजपूत जो है, तो जब तक ये काबू नहीं होने के ये मेरी हुकूमत नहीं है। तो इन मुगलों ने रिश्तेदारी करी, जोधाबाई का जोड़ा लिया मुगलों ने, फिर जोधाबाई का सलीम शहजादा जाके कर दो है कि तो मेरे भाई गलत बात को डरते ही मान लिया है नहीं। अल्लाह पाक ने उनके हिदायत दी, इनके बुजुर्गों ने वो कलमा को हो गए, इस्लाम कबूल कर लिया। तो नहीं, मैं अपने हिंदू भाइयों ने करने में ऐसी बात कोई नहीं, आप हमारे भाई हो, है हमारा कल्चर है, हमारी बोली है, हमारी जुबान है भाई। तुम नजरों से दूर, हमारे दिलों से दूर नहीं हो। अल्लाह ताला आपको खुले है, और अल्लाह ताला अगर हमारे से मेरे से बात करनी, मेरे जो पैगाम हो मेरे राव साहब ने बता दो, वो मेरे तक पैगाम पहुँचेगा इंशाअल्लाह ताला। राव साहब से रब्ता रखो, ऐसी कोई रब्ता है, राव साहब मेरे साथ कर लेंगे, हमें से कई बार तो भी बातचीत होगी वो काम अब थोड़ी। हाँ जी दोस्तों, ये जो हमने सवाल करे थे, ये एक ज़िमनी सवाल था हमारी कोई वीडियो का, ये कोई दूसरा खास मकसद नहीं था, इसके ऊपर आपने कमेंट्स में कोई बहस पोस्ट करने की लोड़ कोई नहीं, ठीक है ना। ये तो एक ज़िमनी सवाल था, अक्सर हमारे कमेंट्स में आता है और हमने सवाल कर दिया, हमने कहा हमारे बड़े से ज़्यादा सवाल है, हमारा कोई ऐसा नहीं था, क्योंकि राजपूत तो हमेशा तलवार का धनी रहा, मैदान का धनी रहा, और वचन जो दिया उसका कौल पूरा निभाया। तो ये तो बुजुर्गों से कौल दिया है, तो उनके साथ ख्वाजा साहब के साथ प्यार हुआ है, किसी ने जनाब जो है ना जी अपना कह लो कि वो इकलौते के लिए प्यार हो गया, किसी ने जनाब जो है ना जी, पर आपके जो
चार कुतुब, उनमें से जनाब वाला एक बड़े मशहूर हैं, उसमें सिख में कुतुब हैं, चार कुतुब हैं, उनके जो चार और बातें लोग बैठने से अल्लाह के फजल करम से जनाब वाला अल्लाह ने हिदायत दी है। अल्लाह जिसने चाहा हिदायत दे था सकते हो भाई। हमारा तो ये दावा है कि हमारे जितने फोटो है भाई राजपूत हैं, अल्लाह इनने भी हिदायत दे। हम भी जनाब को जो है ना सारे मुमकिन हो जाए, हमारी तो दुआ है सारा वास्ते भाई। एक बार बेहद इजाजत हमने अल्लाह हाफिज, दुआ में खूब याद रखियो। ठीक है जी, राजपूताना जिंदाबाद, अपना अपना देश जिंदाबाद। बिल्कुल बिल्कुल वाजिब तबीयत को क्या बात है, बहुत जबरदस्त। हमारा ठक्कर बड़ी बात कराई, बड़ी बात कराई।